बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब 27 मई साल 2026, जब पूरा पाकिस्तान ईद उल अज़हा की खुशियां मना रहा था, जानवरों को कुर्बान किया जा रहा था, सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी की जा रही थी, उसी रोज़ ईद के दिन एक बाप थाने में जाता है और एक एफआईआर दर्ज कराता है। ये बदकिस्मत बाप अपने एफआईआर में मुद्दई बनता है और एफआईआर के अंदर मौक़िफ़ अपनाता है कि ईद के रोज़ जब घर के अंदर खुशियों का माहौल था, उसी रोज़ उसकी जवां साल बेटी जिसकी उम्र 21 साल थी, नाम था उसका इंशा, उसको इंतहाई बेरहमी के साथ कत्ल किया गया। एक ऐसे वक्त में कत्ल किया गया जब थोड़ी देर पहले घर के अंदर सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी की गई थी, जानवर को कुर्बान किया गया था, रिश्तेदार आए हुए थे, कसाई वहां पर आए हुए थे, लेकिन थोड़ी देर के बाद लाठियां मार मार के उसकी बेटी को ईद के रोज इंतहाई बेरहमी के साथ कत्ल किया गया। अपने आखिरी वक्त में उसकी जो बेटी थी वो पानी भी नहीं पी पा रही थी, दर्द इतना था कि जबान जो है ना वो दांतों के बीच में आ गई थी। उसको अस्पताल ले जाने की कोशिश की गई लेकिन वो जानवर ना हो सकी। लेकिन ये तो आधी खबर है। अभी मैं आपको पूरी खबर बयान करूंगा ना, तो यकीन जानिए इस बदकिस्मत बाप की हालत पर आपको तरस आ जाएगा, आपको रोना आ जाएगा। इसी मुकदमे के अंदर जिसमें इसने बताया कि इसकी बेटी को इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया, इसने उस एफआईआर के अंदर यह भी लिखा है कि उसकी बेटी को कत्ल करने वाला कोई और नहीं बल्कि उसका सगा बेटा है। अब आप सोचिए इस बाप की हालत क्या होगी जो कि एफआईआर दर्ज करा रहा है ईद के रोज और ये कह रहा है कि मेरी बेटी को कत्ल किया गया और कातिल कोई और नहीं बल्कि उसका अपना सगा बेटा था। उसने अपनी बेटी से हाथ धोया ईद के रोज और उसका बेटा ही उसकी बेटी का कातिल निकला, यानी भाई ने अपनी बहन को बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया। लेकिन ये वाकया क्यों पेश आया, अब मैं इसकी जो वजूहात आपको बयान करने जा रहा हूं ना, आपने बड़ी गौर से सुनना है और फिर कमेंट सेक्शन में ये वाकया क्यों पेश आया अपनी राय का इज़हार जरूर करना है। जनाब ये वाकया है चिनियोट का। जिन्होंने मुकदमा दर्ज कराया उनका नाम है जाफर अली। इनके दो बच्चे हैं जिनमें जो बड़ा बेटा है उसका नाम है सज्जाद और इसकी उम्र है 24 साल। उसके बाद इनकी बेटी है जिसकी उम्र 21 साल थी और नाम था इसका इंशा। घर के अंदर बहन भाइयों के दरमियान बहस मुबासा लड़ाई होती रहती है, प्यार भी होता है, मोहब्बत भी होती है। और कहते हैं ना कि पुराने ज़माने के जो लोग कहते हैं कि भाई जब बर्तन साथ होते हैं तो खटकते हैं, वो मतलब आप बर्तनों में से आवाज़ ज़रूर आती है। वो इसीलिए मिसाल दी जाती है कि घर में लोग होते हैं तो खुशी भी होती है और नाचाकी भी होती है, बहस भी होती है, लड़ाई भी होती है। लेकिन लड़ाई इतनी शिद्दत इख्तियार कर जाएगी किसी को नहीं पता था। अब ये बताते हैं कि जनाब ईद वाला जब दिन आया उसमें मैं और मेरा बेटा नमाज ईद अदा करने के लिए गए, वापस आए, हमने एक बकरा लिया हुआ था, बकरे की कुर्बानी की, घर में कसाई आए, कुर्बानी भी की गई, गोश्त बांटा गया। उसके बाद मेरा बेटा चला गया और आपको पता है कि जैसे ईद पे अक्सर लोग, अक्सर क्या बेशतर लोग, होता ही है कि जब कुर्बानी हो जाती है तो कलेजी घर के अंदर पकाई जाती है और यूजली लोग जो दोपहर का खाना खाते हैं या नाश्ता जो करते हैं वो कलेजी से किया जाता है। घर के अंदर इनकी बेटी ने कलेजी बनाई, वालिदा भी घर के अंदर मौजूद थी, बेटा कुछ देर के लिए घर से बाहर चला गया। लेकिन जब वापस आया तो अपनी बहन को कहता है कि यार घर के अंदर कुछ खाना बना ही नहीं बना, सुबह से मैं काम कर रहा हूँ, गोश्त बांट रहा हूँ, कसाईयों को देख रहा हूँ, तो यार खाना मुझे दे दो दोपहर का। इनकी जो बहन थी इंशा, उन्होंने जाके जो घर के अंदर कलेजी बनाई हुई थी वो लाके इनके सामने रख दी और इन्होंने खाना शुरू कर दिया। खाते खाते इनको अचानक ये एहसास हुआ कि भाई जो इनको खाना दिया गया वो गर्म पेश नहीं किया गया। बादशाह सलामत को इस बात पर गुस्सा आ गया कि भाई मैं पूरा दिन काम करने के बाद, जैसे पूरी दुनिया के अंदर ये वाहिद शख्स था जो ईद वाले दिन काम कर रहा था, बाकी किसी के घर में कोई काम नहीं होता, सब जो है ना वो चादर खींच के सो रहे थे। इनको ये गुस्सा आया कि भाई मेरी बहन ने खाना जो दिया है वो मुझे गर्म करके नहीं दिया और बदमज़ा खाना दिया है। अब इसने घर के अंदर चिल्लाना शुरू कर दिया, वालिद भी समझाने लगे, वालिदा भी समझाने लगी, लेकिन इनको कुछ समझ नहीं आया। कहते हैं ना कि जब इंसान के ऊपर शैतान तारी होता है तो उसको समझ कुछ नहीं आता है। इनको एक आप समझ लीजिए डंडा नजर आया, जो स्टिक आप कह सकते हैं, डंडा कह सकते हैं, वो उठाया और पै दर पै वार किए, क्योंकि इनकी जो बहन थी उन्होंने भी आगे से जवाब दिया कि भाई जो है वो ये है, गर्म ही है, तुम्हें हर चीज़ में परेशानी होती है, तुम्हें बस मौका चाहिए होता है लड़ने के लिए, तुम्हें घर में बदमज़गी करने के लिए एक मौका चाहिए होता है। ईद का रोज़ है, सबने भी खाया, थोड़ी देर पहले रिश्तेदार खा के गए हैं, तुम्हें क्या परेशानी है? अब इस सारे माहौल के अंदर इन्होंने जनाब डंडा उठाया, सज्जाद ने, जो इनका बड़ा बेटा था 24 साल का, और पै दर पै वार किए। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं। घर वाले आए, रोकने की कोशिश की, लेकिन भाई
کہ جو ان کا جو بھائی تھا ان کے سر پہ خون سوار تھا. انہوں نے ایک کے بعد ایک ڈنڈے مارے. وہ بیچاری بچی جو تھی انشا 21 سال کی، وہ سر سے اس کے خون نکلنے لگ گیا اور وہ زمین پر بے سود گر گئی. فوری طور پر پانی لا کے پلانے لگے، لیکن بھائی اس کو درد کی شدت اتنی زیادہ تھی، اس کی زبان جو دانتوں کے بیچ میں آ گئی تھی، کچھ بول نہیں پا رہی تھی. لیکن خیر گھر میں جو لوگ تھے وہ اس کو ہسپتال، عید کے روز ہسپتال لے کے گئے، لیکن وہاں پر وہ جانبر نہ ہو سکی اور خالق حقیقی سے جان ملی. اس کی موت واقع ہو گئی. ڈاکٹر سمجھ گئے تھے کہ بھائی یہ حادثاتی موت نہیں ہے، یہ قدرتی موت نہیں ہے، یہ باقاعدہ طور پر قتل کیا گیا اور بے رحمی کے ساتھ قتل کیا گیا ہے. پولیس کو اطلاع کی جاتی ہے، پولیس آتی ہے، مدعی بنتے ہیں جعفر علی صاحب، جنہوں نے عید کے دن اپنا پورا آشیانہ، ان کا سمجھ لیے تتر بتر ہو گیا، پورا آشیانہ بکھر گیا. صرف کس وجہ سے کہ بھائی گھر کے اندر یا تو تربیت صحیح نہیں ہوگی یا کیا معاملات ہوئیں گے. ہم اکثر و بیشتر نا اپنے بچوں کو ساری تربیت ہم بیٹیوں کو لگا دیتے ہیں، بیٹوں کو تربیت نہیں کراتے. ان کو ہر چیز کی کھلی چھوٹ ہوتی ہے، بھائی آپ باہر بھی گھومو، عورت کی عزت کرنی ہے کرو، نہیں کرنی نہیں کرو. ہمارے معاشرے کے اندر سب سے بری حرکت یہ ہوتی ہے. ساری پابندیاں، سارے مسئلے گھر کی خواتین کے لیے ہوتے ہیں، مردوں کے لیے کچھ نہیں ہوتا. مردوں کو یہ تک نہیں سکھایا جاتا کہ بھائی عورت کی عزت کرنی چاہیے. عورت کا مقام، عورت کا مرتبہ ہمارے دین اسلام کے اندر بہت بلند ہے، لیکن ہمیں یہ تمام چیزیں نہ سکھائی جاتی ہیں نہ بتائی جاتی ہیں. بلکہ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، جو کم ذہن لوگ ہوتے ہیں، جن کی تعلیم مکمل نہیں ہوتی، جو دنیاوی تعلیم اور دینی تعلیم دونوں سے آری ہوتے ہیں، اس کے باوجود اسکالر بنے بیٹھے ہوتے ہیں، وہ یہ بات کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جناب جو عورتیں ہوتی ہیں یہ مردوں پر لائبلٹی ہوتی ہیں. مطلب ان کی سوچ، یہ بات میں نے سنی ہے اس لیے میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں، اور ایک ایسے بندے کے منہ سے سنی ہے جس کو اکثر و بیشتر لوگ سنتے ہیں، جو اس طرح سے بات کر رہا ہوتا ہے جیسے اس کو دین کا بہت کچھ پتا ہے، اس کو دنیا کا بہت کچھ پتا ہے، اور وہ یہ بات کہہ رہا ہوتا ہے بابنگ دہل. مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہوتا ہے اس کی بات سنتے ہوئے، اور لوگ سن رہے ہوتے ہیں. لیکن بھائی ہمارے دین کے اندر، ہمارے معاشرے کے اندر عورت کی قدر و قیمت، اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے. ہاں، اس کو بتایا نہیں جاتا گھر کے اندر. لیکن خیر پھر پولیس آتی ہے، یہ صاحب بھاگ جاتے ہیں. اس کے بعد ابھی تک ان کو گرفتار نہیں کیا گیا. پھر جو جعفر علی ہوتے ہیں، جو والد صاحب ہوتے ہیں، وہی مقدمہ درج کراتے ہیں اور وہی پورا یہ واقعہ بیان کرتے ہیں. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ واقعہ کیوں پیش آیا ہوگا؟ ہمارے معاشرے کے اندر اس طرح کے واقعات کیوں رونما ہوتے ہیں؟ اس واقعے کے اندر میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس بندے کی، سجاد کی جو قاتل ہے، اس کی غلطی نہیں تھی، لیکن اس کے علاوہ یہ تو قاتل ہے نا. اب اس کو سزا ملے گی نہیں ملے گی؟ ہمارے معاشرے کے اندر سزائیں بہت کم ملتی ہیں. اگر مل رہی ہوتی، اگر سزا اور جزا والا معاملہ ہوتا، تو ہمارے معاشرے کے اندر اس طرح کے واقعات رونما نہیں ہوتے. اور میں آپ کو بڑی دلچسپ بات یہ بتاؤں، یہ واقعہ ہوا عید کے روز ہوا، لیکن اس واقعے کو مین اسٹریم میڈیا آپ کہہ لیجئے، بہت سارے لوگ اس پر بات نہیں کر رہے ہیں. مین اسٹریم میڈیا میں اس پہ بات نہیں ہو رہی. کیوں؟ کیونکہ ہم معاشرے کی تعمیر و ترقی کے لیے کام نہیں کرنا چاہتے. ہم اس کی بنیاد بہتر کرنے کے لیے کام نہیں کرنا چاہتے. اس میں آپ نے اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ واقعہ کیوں پیش آیا ہوگا، اس کی وجوہات کیا، اور کیسے ان واقعات سے بچا جا سکتا ہے. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.